दोस्तों, एक ऐसा दरख्त जो आप ये पूरी वीडियो वॉच करके इनकी अद्वियात बना लेंगे तो मैं नहीं मानता कि कोई मर्ज़ ऐसे मैदे की या अमराज खबीसा की या जो फोड़े, फिंसियाँ, पित्त, शुगर इससे बच सके। बनाएं और दोस्तों दुआओं में याद रखें। पूरी वीडियो वॉच करेंगे तो आपका फ़ायदा होगा। स्किप ना किया करें। स्किप करने से कुछ चीज़ें रह जाती हैं जो बाद में आप दोस्त पूछते हैं। पूरी वीडियो वॉच करें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी प्यारे दोस्तों, अम्बलतास का मौसम है और इस पर फूल लगे हुए हैं। इसकी मैं हर साल गुलकान तैयार करता हूँ, तो मेरा दिल किया कि दोस्तों के साथ भी शेयर कर दूँ। अम्बलतास की मुकम्मल तफसीलात के साथ पूरी वीडियो आप दोस्तों के लिए बना रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ पसंद करेंगे। अम्बलतास के तिब्बी फ़ायदे और उसके जितने भी इसमें बनाए जाते हैं नुस्खा जात, वो भी बयान करूँगा और गुलकंद भी बताऊँगा और इसका मिजाज, खाने का तरीका, फल कैसे खाना है, फली कैसे खानी है, फूल कैसे खाना है और इसके कितनी इफादियत है। मशहूर नाम अम्बलतास, हिंदी अम्बलतास, फ़ारसी ख्यार शंबर, अमराज ख़त्म करने वाली, और अंग्रेज़ी में केशिया परजंग, केशिया और लातीनी में केशिया फेस्टोला कहते हैं, जिसके बेशुमार फ़ायदे हैं। मिजाज तीसरे दर्जे में गर्म व तारा है। एक मशहूर दरख्त का फल है। पत्ते जामन के पत्ते जैसे लेकिन रंग में जर्दी माइल और इससे बारीक होते हैं। फूल गुच्छों की शक्ल में पीले रंग के, फल गोल और तकरीबन एक हाथ लंबे होते हैं। कच्चा सब्ज़ रंग का और नरम होता है। पुख्ता होकर लकड़ी की तरह सख्त और स्याही मैल हो जाता है। इसके अंदर पर्दे ऐसे होते हैं, इनके अंदर बीज होते हैं और यही पर्दे स्याह रंग का गूदा होता है। दवा में यही गूदा इस्तेमाल किया जाता है। इसका जायका मीठा मगर बाद मज़ा और कदरे बूदार होता है। उसे सर्दी के आखिर में फूल आते हैं। बहुत खूबसूरत फूल होते हैं और मौसम बहार में फल लगते हैं और आगे सर्दी में जाकर पकते हैं। फलियों के पक जाने पर इनके अंदर पैसे के बराबर पर्दे खिलते हैं और यही पर्द मगज़ फलूस या ख्यार शंबर भी कहलाते हैं। मगज़ फलूस भी इसी को कहते हैं। इसका छिलका भी जुशांदा में इस्तेमाल किया जाता है। हिंदुस्तान व पड़ोसी ममालिक में अक्सर पैदा होता है। दिल्ली में अम्बलतास के दरख्त सड़कों के दोनों तरफ दिखाई देते हैं। पाकिस्तान में भी बहुत लगाए जाते हैं। पार्कों में, सड़कों पर अम्बलतास का गूदा हमेशा ताज़ा इस्तेमाल करना चाहिए। चंद दिन रखने से इसकी ताकत कमज़ोर हो जाती है और इसलिए बवक़्त ज़रूरत गूदा निकाल कर इस्तेमाल किया जाता है। फ़ायदे इसके मगज़ अम्बलतास को हमेशा सख्त किस्म के वर्मों, ख़ास तौर पर हलक के सूजन और खनाक के लिए इस्तेमाल कराते हैं। जुलाबी होने की वजह से मुनासिब दुआओं के साथ हर खिल्लत को दस्तों के ज़रिए खारिज करता है। इससे बगैर किसी तकलीफ़ के दस्त लाए जाते हैं। फली का गुद्दा जुलाब है, सीने की खशूनत दूर करता है। सबसे बड़ी खूबी ये है कि जिस खिल्लत निकालने की दवा के साथ इसको दिया जाता है, इसको निकालता है। इमली के साथ सिफरा सोख्ता को निकालता है। नसूत के साथ बलगम को कासनी, बैद सादा और शातरा के पत्तों, पानी और अफीमों और बिस्फैज के साथ सुदा को निकालता है। रेशा, खितमी, बही दाना और इसबगोल के लाबों और रोगन बादाम के साथ आंतों का सुदा दूर करता है। पेचस और मरोड़ को भी नाफा है। ये बहुत आला चीज़ है, जिस दवाई के साथ मिलाई जाए उसी को ताकतवर बना देती है। रंग की जर्दी दफ़ा करता है। अम्बलतास का जमात जोड़ों के दर्द और नकरस के वास्ते मुफीद है। सख्त वर्मों को मुलायम करता है, खसूसन मकोह के पत्तों के साथ। कासनी और मकोह के पत्तों की पानी और कसूस के साथ जिगर के सुद्दे को खोलता है। इसके दर्द को नाफा है। इसके लेप से वर्मों की जलन जाती रहती है। पीने से दर्द सर और दर्द शकीका को बहुत आराम मिलता है। शुरू वर्म हलक में हरे धनिया के पत्ते के पानी या हरी मकोह के पत्तों के पानी या इन दोनों के साथ या लाब इसबगोल के जुशांदा के साथ इससे गरारे करना खनाक के मादा को बिठाता है और तलील करता है। और इब्तिदा में गाय के दूध, जुशांदा, अंजीर या मवीज़ या मकोह के साथ मलना खनाक के मादे को तलील करता है और तोड़ता है। अगर इसको मुंह में लेकर गूदा निकाल लें तो आवाज़ बैठ जाने और खनाक को
فائدہ ہوتا ہے۔ کاسنی اور مکو کے پتوں کے پانی کے ساتھ اتشاء کے ورم تلیل کرتا ہے اور اندرونی پھوڑوں کو تلیل کرتا ہے۔ مکو اور کاسنی کے پتوں کے پانیوں کے ساتھ پینا یرکان کو نافع ہے۔ بنفشہ کی جوشاندہ کے ساتھ قبض کو دفع کرتا ہے۔ آنتوں اور معدے میں صفرا اور رطوبات کو ٹھہرنے نہیں دیتا اور بغیر سوزش وغیرہ ہر قسم کی خلطوں سے دور کر دیتا ہے۔ اگر سخت ہو جائے اور چمٹ جائے تو نہایت ہی سے سہولت کے ساتھ اس کو پھسلا کر نکال دیتا ہے۔ کلانج کی ری کو قوت کے ساتھ تلیل کرتا ہے۔ مکو یا کاسنی یا ہرے دھنیا کے پتوں کے ساتھ نقرس اور وجن مفاصل کو مفید ہے۔ اس کے پھولوں کا خمیر بھی بطور گلقند تیار کیا جاتا ہے۔ دافع قبض ہے، حتیٰ کہ اس کے پھولوں کو سونگھنے سے بھی قبض دفع ہو جاتی ہے۔ اس کی کونپلوں میں بھی قبض دفع کرنے کی طاقت ہے۔ اس کے بیرونی پوست سیاہ چھلکے کو جوش دے کر پینے سے بچہ آسانی سے پیدا ہو جاتا ہے، لیکن حاملہ کے لیے اس کا استعمال منع ہے۔ اس کے چھلکوں کو پیس کر کیسر، چینی اور گلاب کے ساتھ کھانا بچہ پیدا ہونے سے دشواری کے لیے مجرب ہے۔ مغز امبل تاس کا لیپ داد کو مٹاتا ہے۔ 10 گرام مغز امبل تاس پانی یا سونف کے ارگ یا ارگ گلاب اور صاف کر کے 8 گرام ارنڈی کا تیل کیسٹر آئل ملا کر پینے سے کلنج کھل جاتا ہے اور بند پیشاب جاری ہو جاتا ہے۔ امبل تاس کے پھول، پھل، گری کے استعمال کے طریقے بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے پھول کا بتاتا ہوں۔ امبل تاس کے پھولوں کا گلقند نہایت ہی عمدہ ملین اور خوش ذائقہ ہونے کے باعث امیروں کبیروں کے علاوہ غریب اور مفلس بھی بخوبی استعمال کر سکتے ہیں۔ امبل تاس کی پھلی کا پوست بندش، ایام اور بچہ پیدا ہونے میں دشواری میں تنہا یا دیگر مناسب ادویہ کے ہمراہ جوشاندہ بنا کر استعمال کیا جاتا ہے، جو نہایت مفید اور نفع بخش ثابت ہوتا ہے۔ امبل تاس کا گودا نہایت مفید اور کارآمد ملین و مسل ہے، چنانچہ شیر خوار بچوں اور حاملہ عورتوں کو بھی بلا خوف و خطر استعمال کرا سکتے ہیں۔ یہ کم مقدار میں ملین اور زیادہ مقدار میں مسل ہے۔ مغز امبل تاس مرض کناک میں بہت نافع ہے اور بہت ہی جلدی نفع بخشتا ہے۔ اس کے متعلق شفال ملک جناب حکیم دلبر حسن خان صاحب بھی بٹی بھی لکھ گئے ہیں۔ کناک یعنی گلے کے ورم کے لیے امبل تاس ہی ایک ایسی چیز ہے جس کے کھلانے، گلے پر لگانے اور غرارے کرانے سے انسان 99% کامیاب ہو سکتا ہے۔ 12 دفعہ امبل تاس نے کناک کے مایوس مریضوں پر جادو اثر دکھایا ہے۔ ایک جوان شخص کے لیے طریقہ استعمال حسب ذیل ہے۔ مغز امبل تاس 40 گرام کو گرم پانی میں بھگو کر مل چھان کر روغن بادام 5 گرام اور مشری 20 گرام ڈال کر پلائیں۔ 50 گرام مغز امبل تاس کو 1 کلو بھر پانی میں بھگو کر مل چھان کر نیم گرم سے غرارے کرائیں۔ مغز امبل تاس کو قدرے پانی میں بریک کر کے گلے پر اچھا رزلٹ ملتا ہے۔ بعد ازاں گلے پر ضماد کرائیں۔ امبل تاس کی گلقند نہایت درجہ مفید، قبض کشا اور لذیذ ہے۔ رات کو کھا کر سو جائیں، صبح بغیر کسی درد و کرب کے کھل کر پخانہ ہو جائے گا۔ خوش ذائقہ اور بے ضرر ہونے کے باعث بچے، حاملہ، مستورات اور نازک مزاج امراء اور شرفا بخوبی استعمال کر سکتے ہیں۔ طریقہ کچھ یوں ہے کہ امبل تاس کے تازہ پھولوں کو صاف شدہ پنکھڑیوں، صرف پنکھڑیاں لینی ہیں، اس میں تنکے ہوتے ہیں وہ تنکے نکال لینے ہیں، وہ تنکے نکالنا ہی اصل مسئلہ ہے۔ صرف پنکھڑیاں لینی ہیں، وہ 1 حصہ کھنڈ دانہ دار، 2 حصہ، دونوں کو خوب ہاتھوں سے ملیں، زور سے ملیں۔ جب پانی چھوڑنے لگ جائے تو کسی مرتبان میں رکھ کر 2 ہفتے کے لیے دھوپ میں پڑا رہنے دیں۔ اس عرصہ میں دوسرے تیسرے روز اس کو ہلا دیا کریں، الٹ پلٹ کر دیا کریں۔ پھول اور کھنڈ یکجا ہو جائے، جب شیرہ تیار ہو جائے تو گلقند تیار ہو جاتی ہے۔ مقدار خوراک 10 گرام سے 25 گرام تک ہمراہ نیم گرم پانی۔ دافع قبض اور برائے اسہال دوائے خیار شمبر۔ گودا امبل تاس 50 گرام، سنا مکی 20 گرام، انجیر ولیتی 4 عدد، سفوف کشنید، سفوف الائچی خورد ہرک 5 گرام، ملٹھی چھلی ہوئی کوٹی ہوئی 20 گرام، املی 20 گرام، آلو بخارا 5 دانے۔ سب ادویات کو 1.5 کلو پانی میں ڈال کر نہایت نرم آگ پر رکھیں، حتیٰ کہ قریب 2-2.5 گھنٹے تک پکنے دیں۔ صرف نصف پانی خشک ہو جائے، پھر اس کو چھان لیں اور حسب ضرورت مصری ملا کر شیرہ بنا لیں تو یہ دوائی تیار ہے۔ دائمی قبض کے لیے 20 گرام تا 50 گرام ہر روز حسب ضرورت، اور جلاب کے لیے 250 گرام سے 350 گرام تک صبح کے وقت لے سکتے ہیں۔
लौक तैयार भी किया जाता है। लौक, ख्यार शंबर, मगज़ फलूस यानी कि अम्बलतास का मगज़ लेना है जो अंदर से काले रंग का होता है। ख्यार शंबर 140 ग्राम, लसूड़ियाँ 200 अदद, मवीज़ मुनक्का 100 अदद, लुआब बीज कतान अलसी यानी कि 40 ग्राम। तमाम अदविया को पानी में तर करें और जोश दे कर मल छान लें और चीनी सफ़ेद 1 किलो में हल करके शरबत तैयार कर लें। शरबत से गाढ़ा हो तो इसको लौक कहते हैं। फ़ायदे इसके हैं, सांस की तंगी और बलगमी दमा को मुफीद है, बलगम को खारिज करता है, नमूनिया और खांसी में नाफ़े है, डब्बा इत्फाल में भी कारआमद है। और अगर गैस्ट्रिक अल्सर में कोई शख्स परेशान हो तो इसको अरक सौंफ या कोई मुनासिब अरक के साथ इस्तेमाल कराएं। बेहद नफ़ा बख्श है और साथ ही कब्ज़ कुशा और वरम को दूर करती है। मज़कूरा फ़ायदे के पेश नज़र असब झेल नुस्खा भी इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह बेहद सूदमंद पाएंगे। इस लौक को दिन में 3 बार चमचा चमचा करके इस्तेमाल करा सकते हैं। ये भी साथ इस्तेमाल कराएं। मगज़ अम्बलतास 400 ग्राम पानी में हल करके, चीनी 1 किलो, शीर गरी बादाम शीरी 80 ग्राम मिलाकर कवाम करें। गोंद किक्कर 30 ग्राम, कतीरा 30 ग्राम, बाकलाए मुकशर छिला हुआ 30 ग्राम सफूफ करके मिला लें और लौक तैयार कर लें। तो 1 से 2 चम्मच की मिकदार दिन में 2 बार इस्तेमाल कराएं, इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। तो प्यारे दोस्तों, खनाक के लिए गरी अम्बलतास 15 ग्राम को 50 ग्राम पानी में भिगोकर मल छान कर नीम गर्म पानी से गरारे कराएं, खनाक के लिए बहुत मुफीद है। दूसरा नुस्खा, 40 ग्राम मगज़ अम्बलतास को गर्म पानी में भिगोकर मल छानकर रोगन बादाम 5 ग्राम और मिश्री 20 ग्राम मिलाकर नीम गर्म पिलाना भी मुफीद है। एक और नुस्खा, मगज़ अम्बलतास को कदरे गर्म पानी में घोट कर पहले टकोर करें फिर लेप करें, खनाक के लिए बहुत ही मुफीद है। तो प्यारे दोस्तों, कब्ज़ दूर करने और नमूनिया और खांसी में इस्तेमाल कराया जाता है लौक, लसूड़ियाँ, अम्बलतास। तो करना कुछ यूँ, उनाब लसूड़ियाँ हर एक 15 अदद, बिनफ्शा 9 ग्राम, खितमी 5 ग्राम, सना मक्की शीर खिश्त हर एक 18 ग्राम, गरी अम्बलतास 50 ग्राम, खमीरा बिनफ्शा 30 ग्राम, तरौंजबीन 90 ग्राम, रोगन बादाम खालिस 5 ग्राम, चीनी 375 ग्राम। पहले उनाब से सना मक्की तक के अद्वियात को 750 ग्राम पानी में जोश दें। जब आधा पानी रह जाए तो उतार कर मल छान कर नरम आग पर रखें। जब कवाम गाढ़ा हो जाए तो रोगन बादाम इजाफा करके महफूज रखें। मिकदार खुराक 10 ग्राम सुबह और 10 ग्राम शाम, हमरा अरगोज़ बांधें। मसीह अल मलक हकीम अजमल खां साहब मरहूम देलवी के मुताबिक और उसके मतब में बकसरत मुश्तमिल था। बंदे शयाम बलगमी के लिए नहायत मुफीद है। तो नुस्खा को यूँ है, छिलका अम्बलतास 9 ग्राम, बीज कुर्तम 5 ग्राम, सौंफ, गौज़बान, गरी बीज खरबूजा, परसेवशा हर एक 7 ग्राम, सबको 3-4 किलो पानी में जोश देकर जब चौथा हिस्सा रह जाए तो छान कर शरबत बजूरी 50 ग्राम में मिलाकर पिलाएं, तो इंशाल्लाह हैज़ खुल जाएगा। छिलका अम्बलतास, सौंफ, बीज कुर्तम, गौज़बान, गरी बीज खरबूजा हर एक 4 ग्राम को 250 ग्राम पानी में जोश देकर आधा रहने पर छान लें और गुड़ मिलाकर अयाम के आने से 3 दिन पहले पिलाएं। बंदिश अयाम के लिए बहुत ही मुफीद है। एक जुशांदा आप दोस्तों को बताता हूँ। गुदा अम्बलतास, कौड़, नसूत, सना मक्की के पत्ते, छिलका, हरड़ काबली, फूल गुलाब हर एक 4 ग्राम, मुवीज़ मुनक्का दाने निकाल कर 2 अदद, गुलकंद 12 ग्राम, मुवीज़ गुलकंद और गुदा अम्बलतास के अलावा बाकी अज़्ज़ा का सफूफ बना लें और बाद में मुवीज़ और गुलकंद शामिल करें और मरकब में आधा किलो पानी मिलाकर नरम आग पर जोश दें। जब 125 ग्राम पानी रह जाए तो नीचे उतार कर गुदा अम्बलतास भी शामिल करें। जब ज़रा ठंडा हो जाए तो मल छान कर इस्तेमाल करें। इसके इस्तेमाल से मरीज़ को खोलकर 2-3 दस्त हो जाएंगे और पेट का सारा गलीज़ मादा निकल जाएगा और खुद भूख पैदा हो जाएगी। खिसांदे के लिए 125 ग्राम गर्म पानी में गुदा अम्बलतास और तरौंजबीन हर एक 12 ग्राम शामिल करके किसी ढकने वाले बर्तन में लगभग आधा घंटा तक भिगो रखें। बाद में खूब मल छान का रस्बे दस्तूर
چینی ملا کر استعمال کرائیں۔ غلیظ مواد کو خارج کرنے کے لیے مجرب ہے، اس سے پخانہ کھل کر آتا ہے۔ چھوٹے بچوں کو بلحاظ عمر دیں۔ تو پیارے دوستو، گلقند، خیار شمبر، امبل تاس کے تازہ پیلے پھولوں کی پتیاں 1 حصہ، چینی 2 حصہ دونوں ہاتھوں سے مسل کر مرتبان میں ڈال دیں اور 5-6 روز دھوپ میں رکھیں۔ ہر 3 دن بعد ہلا دیا کریں۔ جب پھولوں چینی یکجان ہو جائیں تو گلقند تیار ہے۔ 12 سے 25 گرام ہمراہ نیم گرم دودھ رات کو دیں۔ یہ گلقند لذیذ و قبض کشا ہے۔ یہ بے ضرر ہے۔ بچوں، حاملوں، عورتوں کو بھی بلحاظ عمر استعمال کرایا جا سکتے ہیں۔ گودا، امبل تاس، مجیٹھ، ناگر موتھا، کوڑ سک، گلو، کنڈیاری، سنڈ، کٹھ، برنگی، وچ، نیم کی چھال، ہلدی، دار ہلدی، کٹکی، ہرڑ اور بہیڑا، آملہ، بوبڑنگ، وجہ سار، اندرجو، چترک، ستاور، پیپل بانسا کے پتے، بنگرا، دیودار، پاٹ کھدر، چھال سندل، سرخ، نسوت، چھال برنا، چریتا، بابچی، گودا امبل تاس، چھال سویڑا، چھال کرنجوا، چھال بکائن، اتیس، نیتر بالا، جڑ اندرین، دماسا، انت مول، پت پاپڑا، سب برابر وزن لے کر کوٹ چھان لیں۔ 12 سے 25 گرام لے کر 50 گرام پانی میں بھگو دیں، پھر جوش دے کر چھان کر پلائیں۔ 18 قسم کے کوڑ، فساد، خون زہریلے مواد اور زہریلے امراض، اعضائے جسم کے بے حسی، ری امراض کے علاوہ زبردست مصفی خون ہے۔ تو پیارے دوستو، اس میں کشتہ جات بھی بنائے جاتے ہیں۔ کشتہ ہڑتال ورقیہ آپ کو بتاتا ہوں۔ ہڑتال ورقیہ شدھ 10 گرام کو امبل تاس کی راکھ میں دبا کر 3 پیر تک لکڑی کی آگ دیں، کشتہ ہو جائے گی۔ خوراک 1 رتی صبح، 1 رتی شام، ہمراہ بلائی دیں۔ یہ نئے اور پرانے بخار کو دور کرتی ہے۔ موسمی بخار، ملیریا میں بخار سے 3 گھنٹہ پہلے استعمال کریں۔ کم خرچ اور بالا نشین نسخہ ہے، بنائیں اور فائدہ اٹھائیں۔